पाक अफगान सरहद पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन और फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की गईं। सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में 29 खारजियों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। कार्रवाइयों में जमात उल अहरार और फितनुल ख़वारिज के ठिकानों को निशाना बनाया गया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कार्रवाई में इंतहाई मतलूब खारजी कमांडर खान फरोश उर्फ जबाल भी हलाक हो गया। भारतीय प्रॉक्सी जमात उल अहरार के कमांडर समेत मजीद 3 दहशतगर्द भी हलाक किए गए। दहशतगर्दों के ठिकानों और महफूज पनागाहों पर इंतहाई दुरुस्त और महदूद नौयत की कार्रवाइयाँ की गई हैं। पक्तिका और कुनड़ में वाक़े 3 अहदाफ को कामयाबी से तबाह किया गया। अता तारा ने बताया कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, ताहम शहरियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। कराची में सिंध रेंजर्स के कैंप पर हमला, अफगान तालिबान रजीम के मुलव्वस होने के नाकाबिले तरदीद शवाहिद सामने आ गए। हमले में मुलव्वस गिरफ्तार जख्मी दहशतगर्द के होश रुबा इंकशाफात। एतराफ़ी बयान में कहा कि वो जमात उल अहरार का कारिंदा है। साथियों समेत जलालाबाद से पाकिस्तान आया। अफगान सरजमीन पर उमर कारी ने खुदकुश जैकेट बनाने और हमलों की बाकायदा ट्रेनिंग दी। हमले का मास्टर माइंड अब्दुल हादी वज़ीरिस्तान से असलहा लाया था। हमें ज़ेर तामीर इमारत में रखा गया था। हमले में इस्तेमाल होने वाला असलहा अब्दुल हादी वज़ीरिस्तान से लाता था। मैं जब भाग रहा था तो मुझे गोली लग गई, वहीं गिर गया। इसराइल का जनूबी लबनान में अस्करी कार्रवाइयां जारी रखने का ऐलान। अमरीका ईरान का एक दूसरे पर हमले रोकने पर इत्तेफाक। वाशिंगटन और तेहरान की मंगल को दोहा में अहम मुलाकात होगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ के तनाज़े पर मुज़ाकरात होंगे। अमरीकी फ़ौज और ईरानी पासदारान इनक़लाब के दरमियान हॉटलाइन ताहाल फ़ाल नहीं। आबनाए हुर्मुज़ से तजारती जहाज़ों की आज़ादाना आमदोरफ्त जारी रहेगी। स्विट्ज़रलैंड में रवा हफ्ते शेड्यूल अमरीका ईरान मुज़ाकरात आबनाए हुर्मुज़ पर झड़पों के बाइस मुअत्तल कर दिए गए। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक मफाहिमती याददाश्त के बाद टेक्निकल टीमों के मुज़ाकरात होना थे, लेकिन मुसलसल लड़ाई के बाइस मुज़ाकरात खटाई में पड़ रहे हैं। दूसरी जानिब न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक मुज़ाकरात मुअत्तल नहीं हुए। फ़रीक़ैन डी कॉन्फ्लिक्शन चैलेंजेस के जरिए मुसलसल राबतों में हैं। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज तेजी। 100 इंडेक्स में 600 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। इंडेक्स 1,80,000 की सतह पर ट्रेड। और कराची के इलाके बल्दिया स्पार्को रोड पर गाड़ी की मोटरसाइकिल को टक्कर। हादसे में मोटरसाइकिल सवार बाप बेटा जान बहाक। शनाख्त 60 साल अब्दुल मजीद और 30 साल अब्दुल जब्बार के नाम से हुई। हादसे के बाद गाड़ी ड्राइवर मौके से फरार हो गया। कुवैत का ईरान के 2 बैलिस्टिक मिसाइल तबाह करने का दावा। कुवैत और बहरीन ने अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया। कुवैती वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक ईरानी हमले खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी हैं। बहरीन ने खित्ते में अमन ख़राब करने का खदशा ज़ाहिर कर दिया। ईरानी हमले रुकवाने का भी मुतालबा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का बहरीन के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद से टेलीफोनिक रब्ता। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं के दरमियान इस्लामाबाद MOU पर दस्तखत के बाद इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। बहरीनी वज़ीर ख़ारजा ने MOU पर दस्तखत पर इसहाक़ डार को मुबारकबाद दी। डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ बिन राशिद ने इलाक़ाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा। बहरीनी वज़ीर ख़ारजा का जल्द दौरा पाकिस्तान का भी ऐलान। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकर कालिबाफ का लबनानी हममनसब से टेलीफोनिक रब्ता। लबनान में जंग बंदी और सेहूनी साजिशों के खात्मे पर जोर। ईरानी मीडिया के मुताबिक बाकर कालिबाफ ने कहा कि लबनान में इसराइली जाहरियत रोकने के लिए पुरअज़्म है। मुज़ाकरात में ईरान अमरीका लबनान पर मुश्तमिल खुसूसी यूनिट बनाने का फैसला। लबनानी स्पीकर ने वाशिंगटन में होने वाले इसराइल से मुआहदे को साजिश करार दिया। ईरान ने लबनान से इसराइली इनखला की वाज़ेह टाइम लाइन मांग ली। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। लबनान की खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़ और जंग का खात्मा पायदार मुआहदे की बुनियादी शर्त है। ईरान का मौक़िफ़ अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और आलमी क़वानीन के बुनियादी उसूलों पर मबनी है। मुआहदे के देरपा होने के लिए इसराइली कब्ज़े का खात्मा नागुज़ीर है।
ذرا سندھ سے نکلیں نا, پیار محبت کی دھرتی سے نکلیں, اور پنجاب میں تو کوشش کریں. پتہ نہیں کتنے لوگ پنجاب میں ابھی تک. آپ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے سوچا تھا, دیکھا تھا, کیا یہ بجٹ اس حکومت کا بجٹ یا باقی دیگر صوبے کے, ہم آبویسلی سندھ میں تو ہم سندھ کی بات کریں گے. آج کے سندھ وہ صوبہ ہے کہ اس وقت اسمبلی میں ہر زبان بولنے والا پاکستان کا شخص یہاں موجود ہے. کوئی اور اسمبلی یہ کلیم نہیں کر سکتی. سندھ اسمبلی میں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم پھر آمنے سامنے. اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کا سندھ کے مسائل کے حل کے لیے صدر زرداری اور چیئرمین سینٹ کو استعفے کے مشورے. بولے آپ ہمیں وفاق سے نکلنے کا مشورہ دیتے ہیں, اگر آپ کو سندھ کے مسائل حل کرنے ہیں تو آپ بھی استعفیٰ دیں, اگر ایسا ہوا تو ہم بھی استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا جواب. بولے کہ ہم نہیں چاہتے کہ آپ وفاق سے الگ ہو جائیں, آپ ہمارے ساتھ مل کر سندھ کے لیے آواز اٹھائیں. جو بھی وفاق میں آتا ہے آپ ان کے ساتھ ہو لیتے ہیں اور پھر لڑ جھگڑ کر الگ ہو جاتے ہیں. آزاد کشمیر کے عام انتخابات. پیپلز پارٹی اور جے یو آئی نے انتخابی اتحاد قائم کر لیا. دونوں جماعتوں کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فارمولہ طے پا گیا. پیپلز پارٹی 2 نشستوں پر جے یو آئی کے امیدواروں کی بھرپور حمایت کرے گی. اہم ڈیل کے بدلے جے یو آئی پورے آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی کے پلڑے میں سیاسی وزن ڈالے گی. کشمیریوں نے ہر تحریک پاکستان کے پرچم تلے چلائی. آزاد کشمیر کے معاملے کو دانش مندی اور خوش اسلوبی سے حل کیا جائے. پاکستانی اور کشمیر کی ساری سیاسی قیادت فکر مند ہے. مولانا فضل الرحمان کی حافظ نعیم الرحمان کے ہمراہ پریس کانفرنس. کہا کہ ہمیں عقل مندی اور مشاورت کے ساتھ بات چیت کرنا ہوگی. حافظ نعیم الرحمان بولے کہ عوامی مسائل پر بات ہوگی. پاکستان کے فریم ورک سے باہر کوئی بات نہیں ہو سکتی. تمام تر صورتحال سے بھارت خوش ہے, ہمیں سوچنا ہوگا. کراچی کے دل لیاری میں پانی کا بحران سنگین. نیا آباد کے مکین صاف پانی سے محروم. گلیوں میں سیوریج کا پانی جمع ہونے سے شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں. بول نیوز کی ٹیم نے موقع پر پہنچ کر صورتحال کا جائزہ لیا. سندھ حکومت نے پانی کے بحران کو پورے کراچی کا مسئلہ قرار دے دیا. ماہرین نے آلودہ پانی سے خطرناک بیماریوں کے پھیلاؤ سے خبردار کر دیا. آپریشن سندور کی بدترین شکست چھپانے کی بھارتی کوششیں 1 سال بعد بے نقاب. مودی حکومت کا پہلی بار آپریشن سندور میں فوجی اموات کا باضابطہ اعتراف. بھارتی جریدے دی وائر کے مطابق مودی سرکار نے آپریشن سندور میں ہلاک 6 دہشت فوجیوں کے نام جاری کر دیے. بھارتی اپوزیشن اور عوام نے سوالات اٹھا دیے. ماہرین کے مطابق سیاسی ساکھ بچانے کے لیے مودی نے 13 ماہ تک جھوٹ بولا. اسرائیل کے فلسطینیوں پر مظالم جاری. خان یونس کے علاقے المواسی میں اسرائیلی ڈرون حملہ. مزید 1 فلسطینی شہید. بیت الحیہ پر بمباری سے 3 شہادتیں ہوئیں. 43 افراد زخمی. اکتوبر 2025 میں جنگ بندی کے بعد اب تک 41 شہادتیں ہو چکی ہیں. 3372 افراد زخمی ہو گئے. فرانس میں تربیتی طیارہ گر کر تباہ. 11 افراد ہلاک. واقعہ ناسی شہر میں پیش آیا. ہلاک ہونے والوں میں 5 طلبہ اور عملے کے 5 ارکان بھی شامل. فرانسیسی حکام کے مطابق طیارہ پرواز بھرنے کے چند ہی لمحوں بعد حادثے کا شکار ہو گیا. حادثے کی تحقیقات جاری. آئرلینڈ نے 2 T20 میچز کی سیریز میں بھارت کو 2-0 سے وائٹ واش کر دیا. تلک ورما کی 55 رنز کی اننگ بھارت کو شکست سے نہ بچا سکی. دوسرے T20 میں بھارت کو 1 رن سے شکست. 154 رنز کے ہدف کے تعاقب میں بھارتی ٹیم 20 اوورز میں 153 رنز بنا سکی. جائے مونڈرا 32 رنز اور 3 وکٹوں کے ساتھ پلیئر آف دی میچ قرار. شاندار آل راؤنڈر کارکردگی پر پلیئر آف دی سیریز بھی منتخب. اور انگلش ٹیسٹ کپتان بین اسٹوکس کا انٹرنیشنل کرکٹ کو خیر بات کہنے کا فیصلہ. اسٹوکس نیوزی لینڈ کے خلاف میچ کے اختتام پر ریٹائر ہو جائیں گے. آل راؤنڈر بین اسٹوکس نے 122 ٹیسٹ میں انگلش ٹیم کی نمائندگی کی. 114 ون ڈے اور 43 T20 میچز بھی کھیلے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.